अवल करंट से शेरे द फ्लो ऑफ चार्ज या मुंगोयचे रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज रेट चिकल जमु सर्रा शिता तमावेले दे मतलब सरे डिवाइड बाय टाइम जिदा करंट जमु सर से शेरे फ्लो ऑफ चार्ज देवजी ने सोना चार्ज पास की गया ऊपर सोना टाइम उस चार्ज पे इलेक्ट्रॉन के रेशो पर प्रोटॉन हो पर न्यूट्रॉन हो पर आयंस बांधे हो पर होल्स बांधे हो बाहर से बांधी के देश उस दल तक की बजमु सरसराशी करंट बराबर शी I इज इक्वल टू Q डिवाइड बाय T उदा जमु सर करंट से शो इक्वेशन करंट इक्वेशन से बराबर शो I इज इक्वल टू Q डिवाइड बाय T where I is the current, Q is the charge और T is the time. उस पदी इक्वेशन में कहूँगा I Q T ने हर सवानी न्यूमेरिकल राशि रीअरेंजिंग और रजान लकोई तो Q मालूम होई जो I T चार्ज is the product of current and time कथा जो T मालूम होई T बराबर शी Q डिवाइड बाय I. सही शो उस जमु सर ऊपर इक्वेशन दे मंग वेले हो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज Q इज इक्वल टू Ne उस का पे उतार की जमु सर इलेक्ट्रॉन्स रवान दी दाय उतार दे जमु सर पदी के मंग हो पदूना टाइम की दोनों नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जमु सर पाशु और करंट जमु सर दोनों इलेक्ट्रॉन पाशु और दोनों टाइम की दा करंट जमु सर सोनो यदि करंट जमु सरे ऊपर इक्वेशन दे दामु चुवाई I इज इक्वल टू Q डिवाइड बाय T कहते Q पदे पे किसे Ne उनी कमा I वेल सब बराबर शी Ne डिवाइड बाय T वस द इक्वेशन ची कम दे पदी की सलूर सीजनरी सु सीजनरी सलोर वेयर I is current in the wire, N is the number of electrons, E is the charge on electron और T is the time. याद साथ ही जिदा E जमु सर चार्ज दे 1.6 multiplied 10 to the power cool. N जमु सरा number of electrons, T जमु सरा से T जमु सरा time. ओस यो खबर है याद साथ ही और दा I जमु सरा से करंट है उस क्वेश्चन राजी के ना पदे बांधी जमु सर राजी लगातार तबूची उतार दे पाए कि 10 एम्पेयर करंट दे सो दे 10 एम्पेयर करंट दे पद्व सेकंड की बसोना इलेक्ट्रॉन्स पास और दा उतार दा जमु सर उतार दे एमसीक्यूज नंबर फर्स्ट दायो वायर दे इधर क्रॉस सेक्शनल एरिया 2 मीटर स्क्वायर दा पदी की करंट रवान दे 10 एम्पेयर नुपा 2 सेकंड की बा पदी की सोना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पास नुंग संग मालूम हो इक्वेशन मामा सब आई जरा कदा मुंगल n मालूम हो I T डिवाइड बाय E का परस का चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन मुंग मालूम हो का टाइम मालूम हो परस का Ne बाय I वो सी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मुंग मालूम हो दा फार्मूला बरी अरेंज को दी शेप था n बराबर शी I T डिवाइड बाय E करंट जमु सर सोने 10 एम्पेयर मल्टीप्लाई बाय टाइम जमु सर सोने 2 सेकंड और दा बराशी 1.6 मल्टीप्लाई 10 टू पावर माइनस 19 पूरा दा सांतिया दा पार बजिस का रकम ची करंट 16 एम्पेयर वाला सोना 16 एम्पेयर ईटा की चिराजी का टूल दिसी राजी कटिंग वाला नुगो रही दा पॉइंट अखवा को दी पॉइंट पर हम बराबर ऑन वाला गो पॉइंट ने देखो ये इंसर जो सब शी 10 यस 1.6 या 16 over 10 16 पर 16 सर कट शी 2 10s are 20 multiplied 10 to the power minus 19 बराबर तो सब शी जी देखो पॉइंट देखो रावड़ी 2 multiplied 10 to the power 20 electrons. Is it clear? हाँ यो खबर उस बले याद साथ ही MCQs नंबर सेकंड जी I is equal to Q डिवाइड बाय T यूनिटी वाले केस पसाल को चिकला द
دا کرنٹ په 1 امپیر کلی دا به 1 کلی چې دا 1 ډیوایډ بای 1 راشي 1 کولم چارج د یوزینه په یو سکند کې پاس شي موږ وایو کرنٹ به څونه وي نو تاسو ته وایي چې دا یو تار دی زموږ سره د دې تار نه څونه کرنٹ چارج پاس شو 1 کولم په څونه سکند کې په یو سکند کې کرنٹ زموږ سره څونه 1 امپیر اوس ماته دا وایي چې د دې ځینه په یو سکند کې څونه الکترون پاس شي چې دا چارج به 1 کولم وي current is said to be 1 ampere if dona electron passes through a coil in one Sarazi Susho Saro صادق شاب په یو الکترون څونه چارج دی ګوره یې 1 الکترون از ایکوال ټو 1.6 ملټیپلای 10 ټو د پاور ماینس 19 کولم چې کله چارج 1 کولم شي دلته زما څه پکار دی 1 چې دا سیس دلته کې ډیویژن تر راوړم دلته به څه پاتې شي 1 نو ګوره یې 1 کولم چارج به د څه برابر شي چې 1 electron or divided by 1.6 multiplied 10 to the power minus 19 1 divided by 1.6 means 0.6 multiplied 10 to the power minus 19 چې بروخي 10 to the power plus 19 بشي چې دونه الکترون زمو سره رالو they will have 1 coulomb of charge یا 6 multiplied 10 to the power 18 electrons چې تینه 18 یاد ساتي سونا راځي دي کنه راځي دي نه یو روپۍ په 1.6 تقسیم چې در پاس لاندې نه څه غټه شو انسر به دا راځي یا 1 ډیوایډ بای 1.6 مین پوینټ په دې خو نشته خو د 6 په 100 خطو 0 10 over 16 بشي 1 ډیوایډ بای 1.6 10 دنه ولیکو 16 بار 0 1000 100 راغې 16 6000 چې چکه 36 3 تی راغې 96 4 تی راغې सूरतिना 36 बया 4 रागे 0.63 6.3 के लिए क्या 6 लिखा जो का दोनों इलेक्ट्रॉन्स पर करंट इज सेड टू बी एमसीक्यू स्कूल करें और तब बोली कि करंट इज सेड टू बी 1 एम्पेयर 1 एम्पेयर करंट बदम से रख ले हाँ सभी नंबर ए 1 कूलम चार्ज पास शी पायो सेकंड के 1 डिवाइड बाय 1 ना बसराशी 1 जो कि इज इक्वल टू 1 कूलम और टाइम इज इक्वल टू 1 सेकंड ऑप्शन बी 2 कूलम चार्ज शी और 2 सेकंड के दाबमशी नंबर 3 6 multiplied 10 to the power 18 electrons पाशी पर यू सेकंड के सही शो ये चीले ची पटेन की जरा बोर कैसे बशी 16 are 60 या 6.3 दे 63 multiplied 10 to the power 18 electrons in 10 seconds 1.6 multiplied 10 to the power minus 19 पे सेकंड की या 6 multiplied 10 to the power minus पे सेकंड की या दा पटन की मल्टीप्लाई कई अल्फा सनेम पटन मल्टीप्लाई शुलान दिने पटन मल्टीप्लाई शु नो टू ऑप्शन इज मुसरा ठीक राज ताज बसता को रे ऑप्शंस तब को रे सता ऑप्शंस तब को रे यूनिट में जमु सर सराशी यूनिट बाई जमु सर हम यूनिट में सर मालूम हो I is equal to Q divided by T Q से बराबर दे कूलम पर सेकंड is equal to एम्पेयर एम्पेयर मीन SI unit the SI unit of current is एम्पेयर सही शो तो CGS की भी यूनिट से शी
AB एम्पेयर या और तो AB एम्पेयर मंगवायो R by 8 वर्थ मंगवायो denoted by BI यो by 8 चिकम दे दा बराबर दे 10 एम्पेयर या 1 एम्पेयर तो जमा 1 पकार दे 10 मध्ये खोराशी डिवीजन था 1 over 10 या 0.1 by 8 आता सुद्धा याद साथ है दाई पकम सिस्टम की यूनिट शो CGS के यदि नूर पॉसिबल यूनिट्स थे न्यू यूनिट द बराजी लगे वाट वोल्ट जूल द बेसिक्स चिकम द मोस्ट इंपॉर्टेंट दी द इक्वेशन लिखाई लगा कैपेसिटेंस आगा पेरट के अदर यूनिट्स तक हो रही है मंगवायु चे I is equal to Q divided by T this equation आता हुआ है चे I पे की राशि P is equal to VI नो I बराबर शी P divided by V नमू सर यूनिट सराशी वाट डिवाइड बाय वोल्ट V is equal to IR I बराबर शी V डिवाइड बाय R नु सब शी वोल्ट डिवाइड बाय ओम हाँ जवेरे वही चे P is equal to VI नो कदा P V is equal to IR वली का मकाना नो V पदे IR शिंदा बशी I square R नो I बराबर शेसा याती अंडर रूट राजी मने यहाँ पे क्या अंडर रूट राजी जाखती राजी सही शो यो वाट वाला शो बल वोल्ट वाला शो कैपेसिटेंस वाला तो हुआ है Q is equal to CV जी Q is equal to CV देखना वन पर टाइम डिवाइड कैसे Q by T is equal to CV by T Q by T से शो फेरड वोल्ट डिवाइड बाय सेकंड यो फेरड यो वोल्ट यो वाट बलसरा जी ऐसा न राजी बल यो कैपेसिटेंस टू यो वोल्टेज नाराजी बल का ना डायमेंशन सर है P is equal to VI सही है ज्यादा डेर शेर लिखा हाँ नोट दैट द करंट प्रोड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड magnetic field and heating effect द्रेवाण शिजून जमून सरदा प्रोड्यूस कई इलेक्ट्रिक फील्ड नु प्रोड्यूस कई मैग्नेटिक फील्ड नु प्रोड्यूस कई और हीटिंग इफेक्ट नु प्रोड्यूस कई हीटिंग इफेक्ट सं प्रोड्यूस कई दायो रेजिस्टर दे जमून सरा दा करंट दल तरवान दे दायो रेजिस्टर दे दल तक की हीट प्रोड्यूस H is equal to I square RT और दा हीट ची कम दे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ले सता सही शो ये उतार चिमू वेले मुंबई जमून सर ये उतारी जमून सरा पाई की करंट रवान दे अधीना बच्चा चापी रे जमून सरा सही इलेक्ट्रिक फील्ड भाई ये उतार दे जमून सरा दागे ने चार चापदी करंट रवान दे अधीना बच्चा चापी रे जमून सरा सही मैग्नेटिक फील्ड द मैग्नेटिक फील्ड चिकम दे दिस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट और B is equal to mu naught I divided by R equation रुस्त भाई जमून सरा एम्पेयर ला टू है इट प्रोड्यूस हीट प्रोड्यूस
या करंट प्रोड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड एंड हीटिंग इफेक्ट درې وانه د زموږ سره کوي صحیح شو دلته کې مال ته څه لیکلو ډایرکشن ها was current is measured by detected by یاد ساتئ چې کلم کرنٹ ډیټیکټ کو چې آیا کرنٹ شته کنيشته ناغي تم ولګو ګلوانومیټر is used for detection کډي رضایت لک کرنٹ موږ په مجر کو هم سپیشلی موږ ډیټیکشن د پاره د مجرینګ د پاره موږ څه یوز کو امیټر یاد ساتئ چې زموږ سره یو بل ډیوایس دی هغه ته موږ ایومیټر څه شي د کرنٹ هم مجر کوي د وولټیج هم مجر کوي د ریزिस्टेंस هم مجر کوي کپ آپشن کې بل سنو ایومیټر پکې نخ کولای شي چې امیټر ایومیټر او ګلوانومیټر درې ونه درکړي بیا والا دیس نخ کول او measured by emitter emitter او galvanometer دوه درکړي measure او emitter منخ کا detected او galvanometer ضروری نه چې کرنٹ دې زموږ سره لګي ډایرکشن یو د بیټری زموږ سره پازیټیو ټرمینل یو د بیټری زموږ سره نیگیټیو ټرمینل پازیټیو زموږ سره های پوتنشل والی او نیگیټیو زموږ سره لو پوتنشل والی مخکې بخل کوي چې کرنٹ از ډیو ټو پازیټیو چارج او دا زموږ سره د پازیټیو نه نیگیټیو ته راځي کرنٹ د پازیټیو نه وروسته بیا خلکو ته پته ولګي دا چې اصل کې دا کرنٹ د الکترون د وجود دی او الکترون د نیگیټیو نه او د الکترون کرنٹ ډایرکشن دا خبر دونه مشهور شي او دونه ساينټیسټ په کار کړو چې پاغي باندې ډېر شی لاګانې جوړ شوي لاغي درا سیدا کرنٹ ډایرکشن په ځای پاتې کرنٹ ډایرکشن په ځای پاتې کو په ځای پاتې کو تاسو به دا ډایرکشن یاد ساتئ څه شي direction of a current is from positive towards electrons move from negative towards electric field is from positive towards electron moves in opposite of electric field electron moves in opposite of کتاس تو وای چې د اینا بی طرف ته زموږ سره electric field دی the current direction بس شي same as electric field the electrons direction بس شي opposite of current and opposite of electric field the current direction تم وای conventional current کم current ورته وایو conventional ټکی کې بغته ویل یو کنه خو د کرنٹ ډایرکشن خبر رااله مطلب الکترونز د دې الټا روان چې پرس کتا اوس ته وای چې الکترون از مووینګ فرام نارث ټو ایست نارث ټو ساوث کرنٹ از فرام نارث ټو ساوث الکترون په کوم طرف رواني وګورئ تاسو ته وای چې کرنٹ روان دی فرام نارث ټو ساوث نه نارث ایست ویسٹ ساوث کرنٹ چې کته طرف ته روان دی الکترون با بره طرف ته روان دی وښوي وس یو سټیډي کرنٹ دی سټیډي مطلب کنټینیوس چې په یو سنا باندې الکترون روان دي د لاس کم کرنٹ پروډوس کیږي بس شي وس کرنٹ د ډیفرنٹ کیریرز دوج کیږي چې ډایرکټډ فلو اف الکترونز مو سره ډایرکټډ مطلب سپیسیفک ډایرکشن نو دې کرنٹ ته هم الیکټریک کرنٹ وایو دې کرنٹ ته موږ سوال الیکټریک کرنٹ یو خبره په یاد ساتئ چې کله زموږ سره الکترون زموږ سره په میټل کې دنه دا الکترون زموږ سره موشن کوي او د الکترون د ویلاسټي زموږ سره ډیره زیاته سی وای د الکترون د ویلاسټي زموږ سره نه دا ډیره زیاته سی وای او دې زموږ سره رینډم موشن کوي دا ویلاسټي چې کوم دی دا زموږ سره 10 to the power 5 میټر پر سیکنډ سونا دې سره موږ اون لیکل یو څه کې لیکي د 1 سره چې 15 سکرونه ولګي 2 میټر پر سیکنډ 110,000 10,000 लाख 1 लाख میټر الکترون په یو سیکنډ کې وي سونا مطلب 100 کیلومتر پر سیکنډ تاسو ته وایي چې د ایوریج سپیډ اف الکترون از ډیش
100 किलोमीटर पर सेकंड में नख कोई सशे 100 किलोमीटर पर सेकंड यो इलेक्ट्रॉन चे दीजने शुरू की 100 किलोमीटर दे पसून टाइम कोई पयो सेकंड सही शो वो मसला पर की दादा चिदे इलेक्ट्रॉन दो जी करंट प्रोड्यूस के लेट सपोज दावस पनरे चिदे लमाला सोडे पकारे पदी के इलेक्ट्रॉन जुमाले करंट राखोले कना उमुला करंट न राखे उनी न राखे हाँ पदी के इलेक्ट्रॉन छती कना स्पीड रेट इन पावर 5 मीटर पर सेकंड दे मुला करंट कोई न राखे चिदे इलेक्ट्रॉन दो जी करंट दे बिट्रॉन तो बक्सा जते होस पर निराले मोबाइल चार्ज कोई ओली न राखे जकच दा प्लूच कम दे दा जिगजैग दा ब्राउन मोशन पशान है स्पेसिफिक डायरेक्शन निश्ते उदा इलेक्ट्रॉन पर इजे चुल्लिए दिसरा रवाइन देव सर्वोचंगी गारी तरफ तशी दी सर्वोचंगी दी तरफ तशी दी सर्वोचंगी दी तरफ तशी नंगो जिदा ब्लू जमु सरसरा कगो आगदे सही शो वो चिकल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई शी से अप्लाई शी दा इलेक्ट्रॉन में पे खास डायरेक्शन की रवान शी सब रवान शी वो चिपरस के इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई शी इलेक्ट्रिक फील्ड इज फ्रॉम पॉजिटिव टुवर्ड्स नेगेटिव इलेक्ट्रॉन मध्ये निगेटिव्ह ना पॉजिटिव्ह तर रवानशी और द इलेक्ट्रॉन बडीर ज्यादा स्लो रवानी सबशी द स्पीड बाय 10 to the power +5 ना बशी -5 मतलब 0.1 2 3 4 5 2 मीटर पर सेकंड वॉश हुई लका 10 100,000 10,000 लाख यो इलेक्ट्रॉन यो मीटर लारा पर यो लाख सेकंड की समयो के समय के दीज ने इलेक्ट्रॉन राजी दीज दा सम यो लाख सेकंड अली जिदा बटन मुंग रावाड़ो डायरेक्ट दाबल पूरी लेगी चे इलेक्ट्रॉन दोनों स्लो रवान दाम खबर है कना कल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई शी बेदा इलेक्ट्रॉन बिल्कुल रो रवान हाँ दावा दे बटन रावड़ डायरेक्ट बल्ब पूल लगी सही चेदीज नरस इलेक्ट्रॉन हाँ गीज तरह से पकार है चिड़ीर शटे में वागस्ते कना इलेक्ट्रॉन मोशन न कई इलेक्ट्रॉन प्रोपेगेशन कई इट प्रोपेगेट्स थ्रू स्पीड ऑफ लाइट इफेक्ट ची कम दे अगर स्पीड ऑफ लाइट बांधी जी लगा गो रही करंट द इलेक्ट्रॉन दो वो जिने असल के दा द इलेक्ट्रॉन द प्रोपेगेशन दो जे के इलेक्ट्रॉन मोशन कोले यदि बिट्रे तो बदी आम तार रागस्तु तो बिजली नो आम द टुकी तार पकार ची दा यूज ने इलेक्ट्रॉन आतले और देबल जी ततले हमुवा ची दे कंडक्टर पकार दे सब पकार दे करंट पर कंडक्टर के पास की पसकी पर कंडक्टर की सो जे कंडक्टर की दावो जी जिसे दा मुकम्मल देव सर नवाले और डबल सिर पूरी दिशी इलेक्ट्रॉन जी है पर कंडक्टर की तो जिदा बिजली नरा दा बिजली वस्ती शिकार होगी चिकलम गदारे बिट्रे पॉजिटिव सरा कनेक्ट को और द नेगेटिव सरा दा नेगेटिव बदी जी यो इलेक्ट्रॉन वर्क दा इलेक्ट्रॉन बदी जी दिस तसशी रामख की बशी दे बदले दिकोर की दे बदले दे बदले दे बदला दा बदले दिकोर की दा इलेक्ट्रॉन बदी जी ना दिस तरह यो इलेक्ट्रॉन दलते की बरशु यो इलेक्ट्रॉन दलते की कतशी और द प्रोपेगेशन थ्रू द स्पीड ऑफ लाइट की गई सब की गई स्पीड ऑफ लाइट बांधी 3 × 10 to the power 8 मीटर पर सेकंड बांधी लकजमू सर उतार दे 3 × 10 to the power 8 मतलब 3 सर 84 पूर्ण लगे 1 10 100,000 10,000 लाख 10 लाख करोड़ 10 करोड़ 30 करोड़ मीटर तार चिमरावल कना सोना 30 करोड़ मीटर तार चिमरावल तेरे बिट्रे सर कनेक्ट को बटन नावाड़ो आवाज जे कि बले पे यू सेकंड पस बागोले अदी सी मिसाल है कदल तक चेन यदि सी तरह का की दा चेन चिम राखत कुदा यो कड़े बैसशी बराबर तो जिदा कड़े राखत के उदी कड़े दला हां कड़े बराबर ठीक है ना दा विद द स्पीड ऑफ लाइट पांडी सही शो दा विलुगानी यो दा विलु रटके यो दा रटके विलुगानी पकराची वस द करंट दो किस्म ने रिजम सरा सो किस्मना यो तमंगो वायु करंट इज सेड टू बी डीसी
څه ټایم دی 242 our current is said to be AC. DC mean direct current, AC mean alternating current. Alternating current دا شو زموږ سره سیمبل دا شو او د DC current موږ د دې نخ کو ایا موږ د دې نخ هم کو پازیټیو نیگیټیو او DC. alternating current موږ څه ته وایو چې DC کار وشي چې دا لټ سپوز دا یو بلب ته او موږ د AC سورس سره کنیکټ. الټرنیټینګ مین چې د باول پازیټیو دی به صحیح الکترون به دسی موشن وکي دا بلب بس شي دی بولګي او دې ته بدا الکترون واپس راشي بیا دسی کار وشي چې دا طرف زیرو شي او دا شي نیگیټیو دې طرف نه به کرنٹ روان شي الکترون نه کرنٹ ښه او دا بلب بولګي. نو AC current is that current of which magnitude changes plus direction changes. چې magnitude او direction دوانه چینج کیږي دغه قسمه کرنٹ ته موږ الټرنیټینګ وایو. AC جنریټر زموږ د بجلی AC چې یو پلس شو یو ماینس شو دا ون فریکوئنسي شو. پاکستاني فریکوئنسي چې کوم دی 16 دا په MCQs کې د ویلوګانی راځي ښه د بایولوژي د ویلوګانی ډېر امپورټنت دی دا 50 هرتز. اوس په ډایرکټ کرنٹ کې دوه قسم دي پلسیټینګ DC and non pulsating DC. non pulsating mean چې پلس پکې نه په یو ثانیه لکه عام سیل مونږ راوالو دا پلس شو دا شو ماینس او بل پورته سوکو کنیکټ وي په یو ثانیه باندې به کرنٹ را روان شي دا بل بولګي او دا کرنٹ به دسي را روان شي. نو magnitude constant direction changes constant sorry of which magnitude and direction both remains constant this is called non pulsating DC. the example چې کوم دی دا بټرانی میټرانی دی. صحیح شو یو زموږ سره پلسیټینګ DC دی کم DC pulsating DC څه شي pulsating mean چې د پلس پشانی up and down پکې راځي اگر دا ګوته کیږي یہ جو کوله پلس پکې ټو وای صحیح شو شیطان ماما پکې ګرځي هغه پیل کیږي درته مری باندې ولا ګوتې خو دي پرې دی زی ها جمعه سوي پلسیټینګ دیس اوس چې کله موږ دې کار وکړو چې دا AC موږ DC ته کنورټ کړو څه شي AC چې کله موږ DC ته کنورټ کړو د دې بجلی نه زموږ سره راځي پلسیټینګ DC څه شي AC چې کله موږ DC ته کنورټ کړو دا DC زموږ سره پلسیټینګ DC لکه یو بجلی ته چې چارجر ولګي دا بیټری دا چارجر نه د بجلی AC هغه DC ته کنورټ کوي او AC چې کله موږ DC ته کنورټ کوو this process is called دا AC دی دا یو پازیټیو سایکل دی یو نیگیټیو یو پازیټیو یو د میګنیټیوډ سیوا کیږي میکسیمم شي بیا کم شي زیرو بیا په نیگیټیو کې میکسیمم شي کراس پس هوا بس صحیح شو. اوس په دې DC کې د پلسیټینګ ته کنورټ شي د دې شي اوس په دې کې اسکارو شي به پس کټ کا ډایریکشن سره سیم او میگنیټیوډ سکیږي ویری کیږي صحیح شو. دغه اوس وښی نو دا شو اوس یو خبره یاد ساتئ چې AC موږ DC ته کنورټ کوو د دې لپاره موږ څه یوز کوو ریکټیفایر and this process is called rectification. اوس چې دا DC واپس AC ته کنورټ کوو
This process is called inversion and the device is used is called inverter. وس یاد ساتئ چې دا کم کرنٹ دی دا د کیو د وجې سوجي if there is charge in motion there will be current. یو ضروري نه چې الکترون صرف زموږ سره د سالډ په کیس کې د میټلز په کیس کې په میټلز کې زموږ سره دا میټلز شو په دې کې به دا الکترون موشن کوي کرنٹ به وس چې لیکوډ دی اوبه دي اوبو ته موږ NaCl ورواچو آینز نو هغه NaCl چې کوم دی अब Na प्लस और Cl माइनस तक कन्वर्ट شي نو پازیټیو نیگیټیو آینز زموږ سره راشي نو په لیکوډ کې زموږ سره کرنٹ د پازیټیو نیگیټیو آینز دوج په ګیس کې زموږ سره پازیټیو آینز او نیگیټیو الکترون دی دا یو اټم دی زموږ سره اذن الکترون وو ته دا پازیټیو آین پاتې شو دا به الکترون شي نو په ګیس کې زموږ سره کرنٹ چې پاس کیږي د آینز د پازیټیو آینز د الکترون دوج بیا به موږ په الکترونیک کې وایو چې په سیمی کنډکټر کې زموږ سره الکترونز او هولز په سیمی کنډکټرز کې ریجن زموږ سره صحیح الکترونز موو ډیو ټو فلو اپ صحیح شو دی پریویس ایټا د ما ریکارډینګ کړو هغه لیکچر په یوټیوب پروت دی یو می د الفا ډیفینیشن څه شی ویل کو یو می د الفا د دغه لپاره پازیټیو ویلو وکړه دوه کنټینیوس خبرې مو وکړه ومنس کې پکې بریک نو ډایرکټ دی 10 سکند وي اج څنګه ایټه تکې نه استما اول نیم سکوز اول نه خبر وات وې مې سکوز اد وې مې خبره اغه شته په لیکچر په یوټیوب باندې سوچته